डॉक्टर यास्मीन राशिद, उम्र है उनकी 78 ईयर्स। पेशे के एतबार से वो डॉक्टर हैं, इंसानियत की खिदमत में सारी उम्र गुजार दी, कैंसर सर्वाइवर हैं और कोरोना के दिनों में उन्होंने बेपनाह पाकिस्तान के अवाम की, पंजाब के अवाम की खिदमत की। लेकिन 9 मई के आड़ में उनको मुसलसल जेल में रखा हुआ है और कल उनकी हालत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई और इस वक्त भी उनकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। डॉक्टर यास्मीन राशिद की सेहत से मुतालिक सेंट्रल जेल के एमओ की रिपोर्ट भी सामने आ गई, यानी कि मेडिकल ऑफिसर की रिपोर्ट भी सामने आ गई है और मेडिकल अफसर की रिपोर्ट में यास्मीन राशिद की सेहत को तशवीशनाक करार दिया गया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद का ब्लड प्रेशर भी गिरा हुआ है और यास्मीन राशिद गुज़श्ता रोज से कुछ खा पी न सकी और कै और उल्टियां उनको आ रही हैं और जिस्म में पानी की इंतहाई कमी है। जेल में इंतहाई गर्मी है और वो कैंसर सर्वाइवर हैं, ट्रीटमेंट उनका चल रहा है। लेकिन इसके बावजूद जो फर्द वाहिद हैं, उनके दिल में किसी किस्म का कोई रहम नहीं आ रहा, कोई अल्लाह का खौफ नहीं है और कुछ भी नहीं है और ताकत के नशे में ये बदमस्त जो हैं उनको अल्लाह ताला का खौफ, अखलाकियात, मोरालिटी और इंसानियत सब कुछ भूल चुका है। इसीलिए मैंने कहा कि हालात ख़राब हैं और ख़राब तर होने की तरफ जा रहे हैं। इसके साथ साथ चौधरी परवेज़ इलाही साहब की बड़ी मुश्किल से रिहाई हुई और उनकी भी अदालत ने उनको ज़मानत फराहम की। इसी तरीके से बाकी जो रहनुमा हैं वो भी अंदर, उनकी भी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब बताई जा रही है और अब वो भी खतूत लिख रहे हैं, बता रहे हैं कि उनके साथ जेल में कितना जुल्म हो रहा है। बहरहाल ये सब के सब एक तरफ, लेकिन दूसरी जानिब इसके सारे असरात जो हैं वो इमरान खान साहब की जो स्ट्रेटजी है उसको वो तब्दील कर रहे हैं और इमरान खान साहब का ख्याल था कि डील तो उन्होंने करनी नहीं, लेकिन डायलॉग के लिए दरवाजे खुले हैं। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि ना डील होगी और ना ही डायलॉग होगा, क्योंकि ये लोग डायलॉग के भी काबिल नहीं हैं, ये मुज़ाकरात के भी काबिल नहीं हैं। सूरत हाल कोई इतनी अच्छी नहीं है। मुल्क भर में जो मुलाकात हुई मौलाना फजलुर रहमान साहब की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की, वो मुलाकात काफ़ी अच्छी रही और उसमें कोई एडवर्सिटी उसमें नहीं है, यानी उसमें मनफियत नहीं है, बल्कि पॉजिटिव वे में आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और कुछ सवालात, सख्त सवालात भी किए गए और JUI से, लेकिन JUI ने उन सवालों का जो जवाब दिया वो कहते हैं कि माजी गुजर चुका, इस वक्त हम हाल में हैं और मुस्तकबिल के लिए प्लान कर रहे हैं और एक मुश्तरका मुत्तफ़िका तहरीक चलाने का इरादा है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर अपोजिशन जमातें मिलकर, क्योंकि 3 बड़ी जमातें हैं, 2 बड़ी जमातें हैं और तीसरी जमात इस्लामी है और सबके पास स्ट्रीट पावर मौजूद है और अगर ये मुत्तफिक हो जाते हैं और तो फिर हालात वाक़तन हुकूमत और हुकूमत के हवारी और हुकूमत की जो पुश्तपनाही कर रहे हैं सहूलतकार, उनके लिए काफ़ी मसाइल हो सकते हैं। इसीलिए जब रऊफ़ हसन साहब की हमले की खबर इमरान खान साहब तक पहुंची तो उस पर भी वो काफ़ी रंजीदा हैं और उन्होंने काफ़ी इस पे गुस्से का इजहार किया है, जिसके बाद फिर उन्होंने कहा है कि डील ना डायलॉग, बल्कि अब ज़रा हम और कुछ करके दिखाते हैं, ताकि ये जिस तरीके से मुल्क में एक बर्बरियत का निज़ाम कायम करना चाहते हैं, उस बर्बरियत के निज़ाम को ख़त्म किया जाए। इमरान खान साहब ने आज जो गुफ्तगू की है वो मैं आपके सामने रखता हूँ, उसके बाद भी आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इमरान खान साहब क्या चाह रहे हैं। इमरान खान साहब ने 2-3 बातें की हैं और उन्होंने कहा है कि आने वाले दिनों में और ख़ास तौर पे ये बजट सेशन में, अगला महीना जो आ रहा है जून में, तो बजट सेशन में उन्होंने कहा है कि जी भरपूर तैयारी के साथ अपना काम करें, पार्लिमान के अंदर भी और पार्लिमान के बाहर भी। पंजाब की लीडरशिप को उन्होंने कह दिया है कि बाहर तशरीफ़ ले आए और अपना काम करे और इस सिलसिले में अब मज़ीद कोई सुस्त रवि का मुज़ाहरा नहीं किया जाएगा और बाहर निकलें और बाहर निकल कर अपना काम करें और तैयारी करें एक इhtजाजी तहरीक की, स्ट्रीट पावर की। इमरान खान साहब ने कहा कि 30 मई को वो सुप्रीम कोर्ट में बड़ा मैच खेलने जा रहे हैं और उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि जो कुछ नेतरामीम के खिलाफ उन्होंने जो पिटीशन फाइल की हुई है, उस सिलसिले में भी उन्होंने एक दरख्वास्त दे दी है सुप्रीम कोर्ट में और उन्होंने कहा है कि वो ज़ाती तौर पर पेश होना चाहते हैं पर्सनली और सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर पास करे
اور مجھے اڈیالہ جیل سے کورٹ روم نمبر 1 پہنچایا جائے۔ سیاسی حیثیت میں پیش ہونے کے لیے درخواست جو انہوں نے جیل انتظامیہ کو دے دی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ دستخط بھی کر دیے ہیں، سب کچھ کر دیا ہے۔ 30 مئی کو وہ کہتے ہیں کہ میں آنا چاہتا ہوں، جبکہ دوسری جانب متبادل کے طور پہ انہوں نے پارٹی رہنماؤں کو ہدایت کی ہے کہ ہر صورت میں چیف جسٹس آف پاکستان تک یہ بات پہنچائی جائے کہ لائیو سٹریمنگ جو ہے وہ اس دن ہونی چاہیے، تاکہ اگر میں ویڈیو لنک کے ذریعے آتا ہوں تو پھر بھی میری گفتگو لائیو نشر ہونی چاہیے اور عدالت کی ساری کارروائی لائیو نشر ہونی چاہیے، تاکہ قوم کو پتہ چل سکے کہ کون صحیح ہے اور کون غلط ہے۔ اور اس طریقے سے جو دوسرے معاملے میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین نے کہا کہ بورس جانسن کی مثال دی انہوں نے کہا کہ اخلاقی بنیادوں پر حکومتیں چھوڑ دی جاتی ہیں، لیکن 8 فروری سے پہلے 3 سزائیں انہیں دی گئیں۔ تمام پروپیگنڈے کے باوجود پاکستان کی عوام نے ان کو منتخب کیا اور انہوں نے سمجھا تھا کہ ہم الیکشن سے بھاگ جائیں گے، ہم الیکشن سے نہیں بھاگے۔ اسلام آباد کا ریٹرننگ افسر بھاگا ہوا ہے اور پتن کی رپورٹ بھی آ چکی ہے جس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف اسلام آباد کی تینوں نشستیں جیت چکی ہے، لیکن یہ کام آگے نہیں بڑھا جا رہا۔ لاہور میں الیکشن ٹریبیونل قائم نہیں کیے جا رہے کیونکہ 3 ماہ کے اندر اندر ٹریبیونلز نے اپنے فیصلے دینے ہیں، اور اگر یہ ٹریبیونلز قائم کر دیتے ہیں تو 3 ماہ کے بعد یہ فارم 47 ان سب سے واپس ہو جائے گا اور فارم 45 والی اصلی حکومت آ جائے گی۔ اس لیے حکومت کو خوف ہے، حکومت اور حکومت کے سہولت کاروں کو، کہ وہ یہ کام ہونے ہی نہ دیں، الیکشن ٹریبیونل ہی نوٹیفائی نہ کریں۔ جب تک نوٹیفائی نہیں ہوں گے اس وقت تک ان کا یہ جال سازی چلتی رہے گی۔ اور خاص طور پہ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کو جلسوں کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ خیبر پختونخوا میں کسی مخالف پر کوئی کیس نہیں بنایا ہم نے، اور ہمیں پتہ ہے کہ رؤف حسن کے پیچھے قاتلانہ حملہ کرنے والے کون لوگ ہیں، اور رؤف حسن کے ساتھ جو ہوا اس سے ثابت ہوتا ہے کہ نظام ڈنڈے کے ذریعے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پارٹی تیار ہو جائے، رؤف حسن کے معاملے پر ہم سڑکوں پر نکلیں گے، ہماری برداشت ختم ہو رہی ہے اور اب ہم سڑکوں پر نکل کر احتجاج کریں گے۔ ملکی حالات کی وجہ سے سڑکوں پر نہیں نکل رہے تھے، لیکن چونکہ اس وقت فسطائیت عروج پر ہے، ڈکٹیٹرشپ عروج پر ہے، آئین اور قانون پامال کیا جا رہا ہے، لہٰذا اب گلے کاٹنے شروع کر دیے ہیں، لہٰذا اب کوئی پیچھے رہنے کی ضرورت نہیں ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم اب احتجاجی تحریک شروع کریں گے اور ہر طرح سے اپنا حق حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ججز پر خوف طاری کیا گیا اور ججوں کو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا، میڈیا کو ڈرایا گیا، دھمکایا گیا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور بشریٰ بی بی کی طرف سے احتساب عدالت میں ایک درخواست دی گئی ہے جی، اور اس درخواست میں یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کی جانب سے کہ ٹرائل کو معمول سے ہٹ کر نہ چلایا جائے، اور وکلاء صفائی نے عدالت سے عید کے بعد تاریخ رکھنے کی استدعا کی، اور وکلاء صفائی نے کہا کہ عدالت پر ہمیں اعتماد ہے، لیکن نیب پروسیکیوشن ٹیم سماعت میں التوا کی مخالفت کرتی رہی، اور وکلاء صفائی یعنی کہ عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی کے وکلاء نے کہا کہ جناب اس کو معمول کے مطابق اس کیس کو چلایا جائے اور اس کے عید کے بعد تک اس کو مؤخر کیا جائے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ 30 مئی کو میری حاضری بھی ہے، لہٰذا اس کیس کو باقاعدہ طور پہ درخواست دے دی ہے، درخواست پر بحث بھی ہو گئی ہے، اور اب دیکھنا ہے کہ عدالت اس پہ کیا حکم صادر کرتی ہے۔